वेलकम बैक। छोटी ईद की बड़ी खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। हम यहाँ पर मौजूद हैं आपकी खुशियों को सेलिब्रेट करने के लिए और आपके दुखों को बांटने के लिए हम मौजूद हैं। एक शहीद की फैमिली हमारे साथ मौजूद है, हम उनके दुख में बराबर के शरीक हैं। और जैसा कि शहीद कभी मरता नहीं है, वो ज़िंदा होता है और अपना रिस्क पा रहा होता है, बिल्कुल ऐसी ही बात है। और हमें तो बड़ा फ़ख्र महसूस करना चाहिए कि हमारी पाक फ़ौज हमारी इस तरह से हिफाजत कर रही है कि हम सुख चैन की नींद सो रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब उनकी नासिर साहब बता रहे थे जब उनकी भर्ती हुई, जिक्र कर रहे थे ना जी, वही मैं पूछना चाह रही हूँ। वो सर भर्ती ऐसी हुई कि ये सुबह गया तो मुझे कहता बाबा मैंने जाना है। ये मुझे कहने लगे कि आप अकेले भेज रहे हैं तो अकेले ना भेजें, आप मेरे इसके साथ चलते हैं, चौक उभारा वाले तक जाते हैं, क्योंकि हमारा इलाका थोड़ा सा सुबह के मामले में बहुत ज़्यादा है, चोरी चकारी वारदातें इसमें बहुत ज़्यादा है। अच्छा, तो मैंने कहा यार अभी वो बच्चा नहीं है, आप ऐसे ना करें, अभी वो बच्चा नहीं रहा, फौज में भर्ती होने जा रहा है, उसको तो बच्चा नहीं है, वो अभी माशाल्लाह सियाना हो गया है, इतना मुझे उसके फख्र है। तो कहता है नहीं मैं जाऊंगी। मैंने कहा अभी मैं तो नहीं जा रहा, अकेला जाना है तो चले जाओ। अच्छा, कहता है वो बस मैंने उसको कहा, मैंने कहा बेटा क्या करना है, कहता है बाबा छोड़ दो, मम्मा को छोड़ दो, ये ऐसे कहते रहेगी। बस वो निकला। मैंने कहा ठीक है। मैं सड़क तक आया उसके साथ ही, मैं खड़ा रहा देखता, ये भी मेरे साथ थे, दोनों देखते रहे। मुझे कहता है अभी परेशान नहीं हो ना, मैं जब वहाँ पहुँचूंगा ना मेरे से मोबाइल ले लेंगे। अच्छा। मैंने कहा ठीक है बेटा कोई मसला नहीं है, बस राब्ते में रहना। जैसे वो कहते तकरीबन 1:30-1:45 बजे मुझे कॉल की, मैंने कॉल की, कॉल उठा नहीं रहा था। मैंने कहा बस वही बात है सुबह वाली, कॉल नहीं उठा रहा तो इसका मतलब है कि अभी बिजी है। ठीक है। आया 3-1 बजे मुझे कॉल की, बाबा परेशान नहीं हो ना, मैं दफ्तर में बैठा हूँ, मेरा नंबर आ गया, लिस्ट में नाम आ गया, तो अभी जो जैसे जैसे नंबर वाइज आ रहे हैं वैसे वैसे वो बुला रहे हैं। ठीक है। मैंने कहा चलो ठीक है बेटा। तकरीबन 4:30 के 4:45 बजे मुझे कॉल की है, बाबा मुझे लेटर मिल गया। पहला लेटर मुझे किया उसने। अच्छा। मैंने उसको कहा ठीक है। मैंने इसको कॉल करके बताया, मैंने कहा बेटा ऐसे उसको लेटर मिल गया, घर वालों को बताया। तो बस वो खुशी थी एक इंसान की। जाहिर है जी, वो नौकरी लगना आज के दौर में, सरकारी नौकरी, पाक फौज में चले जाना बड़ा एजाज की बात होगी। बस उसका शौक था, उसका फख्र था। हमारा तो बस यही है कि हम शौक से। तो फिर इलाके में सारे लोगों को पता लगा होगा, रिश्तेदारों को, सब बड़े खुश हो गए, पता लगा था, सब बड़े खुश हो गए होंगे। बंद किया तो फिर उसने फूफो से भी बहुत ज्यादा उसकी अटैचमेंट थी, उनको किया। अच्छा। तो वो निकली है, कहते भाभी मुबारक हो, अकील को लेटर मिल गया। मैं वहीं, हमारे घर अलम पाक लगा हुआ है, हम एलएतीशी हैं। अच्छा। तो वो मैं खड़ी होकर मैंने वुज़ू किया और मैंने शुक्राने की नमाज़ पढ़ी है। फिर वो जब आया 7:30-7:45 का टाइम था, तो माशाल्लाह हमारे घर नज़दीक है, तो सारे हमारे घर इकट्ठे हो गए मुबारक देने के लिए। और उस टाइम मैं जल्दी की दुकान से वो छोटी बेटी गई, टाफियों का डब्बा ले आई, तो उसने वो बांटा। अच्छा। बहन ने, छोटी ने। और फिर बाद में ये मिठाई वगैरह ले आए। बस ऐसे हो गया कि जैसे सारे हमारा भी इकट्ठे हो गए, जश्न हो गया। हाँ जी, सब एक आए दूसरा आए। बस वो जब लेटर आया ना उसका, हमने कहा क्यों? तू कहते मम्मा यार बस ना आज मैं बहुत थक गया हूँ। मैं कहा क्यों? कहते ये वहाँ खड़े खड़े होके मेरी ना टांगों में ऐसे लग रहा है कि जैसे गिल्टियाँ सी बन गई हैं। तो कहते और कुछ, मैंने कहा खाना खाना? कहते नहीं और कुछ नहीं, बस चाय बहुत शौक से पीता था। अच्छा। कहते मम्मा अच्छी सी चाय बनाओ और मैं चाय पीऊँ, मैं बहुत थक गया हूँ। फिर जो भी आए हमारे रिश्तेदार, कज़न, मामू उसके, बस सबको वो लेटर दिखाए जाए, कहते ये। और फिर अब सब उसे कहे भी कब जाना है? कहते बस मैं कुछ दिन का मेहमान हूँ, मैं ना 1 नवंबर को भी चला जाऊंगा। हाँ, 1 नवंबर को उसको लेटर आया था और फिर 5 को उसकी वहाँ हाजिरी थी। जी अच्छा, ठीक हो गया। 2023 घर से निकला था, 6 को वहाँ पहुँच गया था। रिमशा आप बताएं, बहन के भाई के साथ तो बड़ा खूबसूरत रिश्ता होता है बहन का, वैसे भी आपका बचपन साथ गुजरा, तो शादी आप बड़ी थी, शादी आपकी थी, लेकिन कभी उससे वैसे मजाक नहीं किया कि आप छोटे हैं लेकिन भाइयों की शादी पहले हो जानी चाहिए? कभी इस तरह को कोई मजाक किया हो? वो मुझसे छोटे थे, मुझसे जो तीसरे नंबर वाली सिस्टर थी ना, उसकी शादी थी, तो बस हम उसको यही कहते रहते थे कि हमने ना तुम्हारी शादी पहले करवानी है। कहते नहीं, पहले मैं बहनों की करवाऊंगा, उसके बाद अपनी करूँगा। चलें, हौसला रखें।
بھائی بتائیے گا کہ بھی کیسے اطلاع آئی؟ ناصر صاحب آپ بھی ذرا ہمیں بتائیے گا کہ بھی یہ شہادت کی اطلاع آپ کو کیسے ملی، کس وقت ملی؟ اور آپ یہ سر شہادت کی اطلاع مجھے ملی تھی، میں گیا تھا صاحب کے کام، کوئی سرکاری لیٹر تھے، صاحب نے مجھے کہا کہتا یہ آپ کہاں کام کرتے ہیں؟ میں سر ٹیلی کام اینٹی ڈی سی میٹر کام کرتا ہوں واپڈا میں. اچھا سرکاری تو وہ مجھے صاحب نے کہا کہ ناصر بیٹا یہ کاغذ دے گا اکاؤنٹنٹ آپ کو، یہ میرے گھر لے آنا، میں کہیں جا رہا ہوں کام، اور مجھے جب آنا ہے تو مجھے کال کر کے آنا ہے. ٹھیک ہے. اور میں نے نکلا ہوں 4 بجے، 4 سوا 4 بجے صاحب نکلا، تو 5:30 پونے 6 میں نے کال کی صاحب کو. میں نے کہا سر میں آ جاؤں؟ کہتا ہے یار میں تو انتظار میں بیٹھا ہوں تو آپ آ جائیں. میں نے کہا سر ٹھیک ہے، میں 5 منٹ میں آپ کے پاس پہنچ رہا ہوں. بس گھر سے میں نکلا، میں نے ان کو کہا، میں نے کہا میں صاحب کی طرف جا رہا ہوں. تو واپسی میں آ رہا تھا، وہ میرے ساتھ ڈرائیور ہیں، 3-4 جنے رہ رہے ہیں وہیں. مجھے کہتے ہیں یار، وہ کلرک بھی بیٹھے تھے، کہتے ہیں یار ہم نے کھانا یہاں بنا لی ہے، تو آپ ایسے کریں 10-12 روٹیاں لے آئیں، پیسے ہیں. میں نے کہا یار پیسے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، میں روٹیاں لے آتا ہوں. ٹھیک ہے. میں تنور والے کے پاس کھڑا ہو گیا تو میں کال کر رہا ہے وہ اس کی تنور والے کو. میں نے کہا یار 12 روٹیاں لگا دو. اس نے روٹی ایک لگائی، دوسری نکال کے پھینک رہا تھا. تو میں نے اس کو کہا، میں نے کہا بھائی میری روٹی نہ لگا، مجھے پیسے واپس. میں نے اس کو پیسے پہلے دے دیے تھے. کہتے کیا ہوا؟ میں نے کہا یار ایسے ایسے. اتنی دیر میں کال، جیسے کال ہوئی میں نے اٹینڈ کی. کہتے جی ناصر عباس صاحب. میں نے کہا جی سر. ناصر عباس عقیل صاحب کے والد بول رہے ہیں؟ میں جی سر. کہتے جی آپ کو مبارک ہو، آپ کا بیٹا شہید ہو گیا. بس میں نے وہاں سے وہ روٹی چھوڑ دی، فائل میرے موٹر سائیکل پہ لگی ہوئی تھی، میں نے وہ پکڑی. گھر آیا، میں نے آگے چاچے کا بیٹا ہے اس کو میں نے کہا، اس کے ساتھ میرے بڑے تعلق اچھے بھی جیسے ہوتا ہے گھر کا فیملی وائز ہمارا. میں نے اس کو کہا، میں نے کہا ایسے ایسے. اس نے دوسرے چاچے کے بیٹے کو کہا. تو ہم گلی میں خیر وہ ٹینشن میں رہے. میں نے اس کو کہا، میں نے کہا حسنین بھائی بات یہ ہے، ابھی گھر میں کسی کو نہیں بتانا، تو آپ ایسے کریں جائیں، میرا بہنوئی ہے اس کو کہیں، الفت نام ہے، یہ جانتے ہیں خان صاحب. میں نے کہا اس کو بلا لیں تاکہ بڑا ہے آ جائے گا. خیر وہ میرے کہنے سے پہلے ہی پتہ نہیں، میں دفتر چلا گیا ہوں فائل دینے کے لیے، جو کلرک بیٹھے تھے ان کو فائل دیے. میں واپس آیا ہوں تو میرے ہی آتی موٹر سائیکل کھڑی، یہ مجھے کہنے لگی کیا بات ہے کیا بات ہے. بس میرے میں سے جذبات، حوصلہ نہیں تھا بل. ایک دم گلی میں شور شرابہ شروع ہو گیا. گلی میں کہہ رہے تھے بھی اس کے چاچو کو کچھ ہو گیا ہے. اس کو کہہ رہی ہوں میں کہا آپ کے چاچو کو کچھ ہوا ہے بھی، اٹیک آیا کیا ہے، کون سے ہاسپٹل لے گئے ہیں بھی، آپ کا چہرہ اترا ہوا ہے. یہ کہتی مما چاچی کے گھر پاپا بھی آئے ہیں اور دوسرے جو کزن بھی آئے ہیں، تو نا پتہ نہیں اللہ جانے کس کو کیا ہوا ہے. میں نے کہا جاؤ پوچھ کے تو آؤ. ویسے ان کے جو جن کے گھر شور تھا نا، تو بھئی ادھر جا کے سب کٹھے ہوئے. ان سے ذرا ہماری یہ 1-2 مہینے بھی چل رہی تھی آپس میں. تو ان کے گھر میں نے اس کو کہا، میں کہا وہ کزن کو بھیجو بھی پوچھ کے آئے بھی کیا ہے. تو یہ کہتی مما پتہ نہیں، لگتا ہے کچھ ہے. تو اسی دن بیٹی بھی میری گئی تھی اور یہ نند بھی، اس کا آپریٹ تھا کڈنی کا. تو ہم نے کہا پتہ نہیں ان کا کہیں راستے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا کیا ہے، ڈاکٹر سے ٹائم لینا تھا اور چیک اپ تھا اس کا. تو ادھر بھی دھیان جائے، ادھر تو ہمارا بالکل تھا ہی نہیں ذہن میں. اور اس سے پہلے اس نے ان سب سے بات کی ہے. اس دن صرف میرے سے اس نے بات نہیں کی، بابا سے کی. فون کرتا رہا 1 گھنٹے بعد، 1.5 گھنٹے بعد. کبھی مما کا پوچھے، مما گھر پہ نہیں تھی تو کہتے کہ مما آئے تو میری لازمی بات کروانا. ٹھیک ہے. تو 2-3 بار اس نے فون کیا. باقی سب سے چھوٹا بھائی نہا رہا تھا، واش روم میں تھا. تو سسٹر کو کہتے کہ شناور کدھر ہے، تو کہتی کہ وہ ابھی اسکول سے آیا تو نہا رہا ہے. کہتے ہیں کہ ادھر ہی موبائل لے جاؤ، میں وہاں پہ اسی سے بات کر لیتا ہوں. تو وہ نہا رہا تھا، سسٹر نے باہر سے موبائل اس کو پکڑا تو وہیں پہ اس سے بات کی ہے. بس وہ اس کو تھا کہ میں نا آج سب سے بات کر لوں. راول پنڈی میں ادھر ادھر سب رشتہ داروں کو جب شہادت قریب آتی ہے نا، میرے ماموں وغیرہ سعودی ہیں، ان سے بات وغیرہ کی ہے. پشاور میرے ماموں وغیرہ ہیں، ان سے بات کی ہے. مامیوں سے جب بھی اس طرح کا موقع آتا ہے تو کچھ نہ کچھ ایسے آپ کو فیلنگز آ رہی ہوتی ہیں کہ اب جو ہے نا وقت قریب ہے. اسی کے ساتھ وقت ہوتا ہے بریک ہے، واپس آ رہے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آج عید کا دوسرا دن ہے. پہلے دن آپ نے بڑی بد پرہیزی کی، آج آپ نے احتیاط کرنی ہے کیونکہ بہت میٹھا کھا لیا ہوگا. کوشش کریں آج کم میٹھا کھائیں، عید منائیں احتیاط کے ساتھ. کل آپ نے بے احتیاطی کے ساتھ منائی تھی، آج احتیاط کے ساتھ منائیں. لیکن یہ چھوٹی عید ہے، اس کی خوشیاں بڑی ہیں، اور خوشیاں ایسی ہی ہیں کہ آپ ان خوشیوں میں دوسرے لوگوں کو شریک کریں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو شریک کریں. میں ہوں آپ کا میزبان امجد بخاری اور میرے ساتھ موجود ہیں
मैं हूँ अनम मंजूर हुसैन। बिल्कुल कल ईद का पहला दिन था, आज ईद का दूसरा दिन है। आप तमाम देखने वालों को ईद बहुत बहुत मुबारक हो। जैसा कि आपको कहा गया है कि ईद जो है वो आपने गुजारनी है, लेकिन ये दूसरा दिन है तो आपने बदपरहेज़ी नहीं करनी। कल आपने जितना खा लिया बहुत है, आज बेशक मीठी ईद है लेकिन आपने इतना खाना कोशिश है, करें जरा नमकीन थोड़ा सा वो साथ साथ इस्तेमाल करें, थोड़ा सा ताकि नमकीन भी ज़ायल हो, खाएं। मीठे का असर ज़ायल हो। तो सेवैयाँ अगर आपके पास मौजूद है तो थोड़ी बहुत वो चख लें, लेकिन ये है कि आज जो है कुछ नमकीन बिरयानी बना लें, पुलाव बना लें, कोई बारबेक्यू कर लें, तो इस तरफ जो है वो ज़रा ध्यान दें। और ख़ास तौर पर अपने इर्द गिर्द पर ज़रूर ध्यान दें कि आपके हमसाए में कोई ऐसे लोग मौजूद हों जिनके पास जो है इस्तात ना हो, वो इस खुशी में शरीक ना हो पा रहे हों, आपके रिश्तेदारों में अहबाब में से, उन सब का पता रखें, उनसे मिले जुलें। ईद जो है ये मेल मुलाकात का भी नाम है। इस मौके पर जो है आप अपने रिश्तेदारों के पास जाते हैं, किसी को अपने घर बुलाते हैं तो उनसे मुलाकात करते हैं। हम ईद के दोनों दिन आपके साथ होंगे। पहले दिन भी हम आपके साथ रहे, ईद की सारी खुशियाँ आपके साथ मनाई। आज दूसरा दिन है, आज भी हम आपके साथ हैं और इन खुशियों में हम सबको शरीक कर रहे हैं। और साथ साथ जो है हम ये खुशियाँ क्यों मना रहे हैं, इतने इत्मीनान से क्यों मना रहे हैं कि हमारे जो जवान हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान हैं, जो हमारी पाक फ़ौज के जवान हैं, वो सारे सरहदों पर मौजूद हैं और हमारी सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर जहाँ जहाँ हालात ख़राब हैं वहाँ वो मौजूद हैं और हमारी वहाँ पर जो है वो सिक्योरिटी के लिए काम कर रहे हैं और अपनी जानों का नजराना भी पेश कर रहे हैं। उनकी जानों के नजराने की वजह से हम सुख का सांस ले रहे हैं, हमारे पास जो है सुकून के लम्हात हैं। लेकिन जो लोग, जो जवान जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, जो सिपाही जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, वो हमारे लिए बहुत कदर व मंजिलत रखते हैं और इस ईद के मौके पर, खुशी के मौके पर उन्हें भुलाया नहीं जा सकता। जो कौम अपने शहीदों को भूलती है वो आगे नहीं बढ़ सकती। तो हम अपने शहीदों को याद रखते हैं और शहीदों के लवाहिकीन को भी हम अपनी खुशियों में शरीक करते हैं। जिस तरह हम ये कहते हैं कि शहीद जो है वो ज़िंदा होता है और हमेशा ज़िंदा रहता है, तो क्या सेंटिमेंट्स होते हैं उनके लवाहिकीन के, उनके अहबाब के, उनके पीछे रिश्तेदारों के। तो ये भी हम जो है आपसे शेयर करते रहते हैं। कल भी हमने एक शहीद की फैमिली से आपको मिलवाया, आज भी हमारे पास एक शहीद की फैमिली मौजूद है। सिपाही अकील अब्बास, जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके कचकोल में लड़ते हुए, दहशतगर्दों से लड़ते हुए उन्होंने जाम शहादत नोश किया। सिपाही अकील अब्बास का ताल्लुक़ जो है वो मुल्तान से था। मुल्तान के इलाके पीरा गायब रोड के वो रहने वाले थे और 2024 में वो यहाँ पर जंग कर रहे थे, दहशतगर्दों से लड़ रहे थे और वहाँ उन्होंने जाम शहादत नोश किया। मैं आपको जो फैमिली मौजूद है उनका तारफ़ करवा दूँ। मेरे साथ सिपाही अकील अब्बास शहीद की वालदा शाजिया परवीन साहिबा मौजूद हैं। आपकी आमद का शुक्रिया। और उनके साथ जो है उनके वालिद नासिर अब्बास साहब मौजूद हैं और उनकी जो बहन है रमशा नासिर, वो मौजूद हैं। आप तीनों को हम यहाँ खुश आमदीद कहते हैं। आपका आमद का बहुत शुक्रिया। आप ज़ाहिर है ईद के मौके पर रंजीदा होंगे और अकील अब्बास की याद आपको जो है वो बहुत आ रही होगी। हम भी जो है वो रंजीदा हैं। पूरी कौम इस मामले में जो है सदमे का शिकार होती है, लेकिन हमें हौसला मिलता है कि जब हम ये कहते हैं कि शहीद ज़िंदा है और वो हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे एहसासात को देखते हैं। और शहीद का वालिद होना, शहीद की वालदा होना, शहीद की बहन होना, ये बड़ी फ़ख्र की बात है। दो चीज़ें ना बहुत फ़ख्र की हैं, एक शहीद के अहबाब होना ना, वालदा वालदैन होना, दूसरा हाफिज़ कुरान के वालिदैन, वो भी इसी तरह फ़ख्र करते हैं, इसी तरह महसूस करते हैं। तो आपकी जो रंजीदगी है और सदमा अपनी जगह पर, लेकिन आप उन वालिदैन में से हैं जो सीना चौड़ा करके ये बता सकते हैं कि हमारा बेटा जो है इस कौम की हिफाजत करते हुए, इस मुल्क की हिफाजत करते हुए शहीद हुआ। तो किस नंबर पे था ये बेटा आपका? आपके तीन जो रिमशा नासिर है इससे छोटा था। अच्छा, दूसरे नंबर पे था। अच्छा, 3 बेटे और 3 बेटियां? नहीं, 2 बेटे हैं, 3 बेटी हैं सर। अच्छा जी। तो एक एक अकील अब्बास था, फिर उसके बाद ईशा नासिर, फिर मोमना ज़ारा, फिर ये छोटा शनावर अब्बास। अच्छा जी। तो यानी कि अकील सबसे बड़े बेटे थे? नहीं, अकील दूसरे नंबर पे था। ये बड़ी, ये बेटी बड़ी है, इससे बाद जो है जी अकील दूसरे नंबर पे था जी। तो जब शहादत हुई क्या उम्र थी? 23 साल। 23 साल जी। 17 नवंबर को उसको 23 साल पूरे होने थे।
اچھا जी, और 16 अक्टूबर को उसकी शहादत हुई है اچھا जी। شادی نہیں ہوئی تھی جی نہیں، شادی کی کہتا تیاریاں تھا- کر رہے ہوں گے ہیں؟ نہیں، بہن اس سے کی بیٹی کی شادی شادی کی تیاری کر رہے تھے. اچھا ڈیٹ ہم نے رکھی ہوئی تھی 12 دسمبر دسمبر کی. اچھا جی تو اس نے بس چھٹی یہ ابھی یہی کہہ رہا بہن تھا. کی شادی میں آنا جی تھا جی انہوں نے. یہ کہہ رہا تھا کہ 16-17 تاریخ کو میں واپس آ رہا ہوں. اچھا تو آپ مجھے کہا کہ بھئی آپ بابا جائیں ہال کی بکنگ کروا لیں. اچھا اور فرنیچر مجھے کہتا ہے میں ویڈیو کال کرتا ہوں, مجھے سارا فرنیچر کا سیٹ اپ دکھائیں, جو ان کو خود لے جو پسند آئے گا بچی کو وہ کرنا ہے آپ نے. اچھا میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا جیسے آپ کہہ رہے ہو. میں ساتھ لے گیا, ان کو گاڑی کروائی, میں لے گیا ہوں. میں نے کہا پھرو جتنی دکانیں ہیں. اور وہ ایک دوست تھا, میں نے اس کو کال کی, کہتا ہے بھائی آپ کدھر ہیں؟ میں نے کہا یار میں تو مارکیٹ میں آیا ہوں, تیری دکان بھول گیا ہوں. اس نے کہا آپ کون سی جگہ؟ میں نے کہا میں فلاں. کہتا ہے یار سامنے تو میں کھڑا ہوں. اچھا جی تو آپ آ جائیں ادھر. میں ادھر گیا, خیر ان کو فرنیچر پسند آ گیا. میں نے اس کو کال کی, میں نے کہا بیٹا یہ دیکھ لو, یہ باجی کو پسند آیا بیٹی کو. تو کہتا ہے بابا پوچھ لو ان سے, اگر یہ ابھی بھی کچھ کرنا ہے, اس کی چینجنگ کرنی ہے. میں نے کہا وہ تو بات کا مسئلہ ہے نا, ٹھیک ہے. تو ابھی سیٹنگ آپ کو کیا کہتا ہے بابا بس اس کو پسند ہے تو مجھے بھی پسند ہے. اچھا جی باقی یہ تھا ایسی کہ یہ 11 مہینوں میں وہاں 11 مہینے 15 دن اس کی نوکری کو ہوئے تھے. وہاں گیا تو بہت اس کو احساس ہو گیا تھا. ایک دن میں نے اس کو کہا, میں کہا کل بیٹا جب پہلی دفعہ چھٹی پہ آئے پچھلے سال 18ویں روزے چھٹی پہ آئے تھے 6 ماہ بعد, تو عید ادھر ہی آ کے کی تھی. پھر بقرہ عید پہ آئے تھے 1 ہفتے کے لیے, اچھا اور پھر محرم کو 6 محرم کو آئے تھے, اور 13 محرم کو واپس چلے گئے تھے. جی جی تقریباً 1 سال نوکری کی. جی 1 سال 15 دن نوکری ہے سر. 11 مہینے 11 دن 15 مہینے 15 دن نوکری ہے سر. اچھا بس وہ فوج میں جو ہے وہ ملک کی راہ میں قربان ہونے کے لیے اس کو یہ تھا کہ بس میری بہن شروع کی سے شادی شوق اچھی تھا ہو جی. جائے. میں تو ایک دن بھی آپ کو صحیح بتاؤں نا, میں ایک دن بھی اس کے ساتھ کاغذوں کے لیے نہیں گیا. ایک دن اس کو بھی خود شوق تھا بڑا شروع سے. شوق تھا. میرا اپنا جو جوائی ہے وہ بھی آرمی میں ہے ماشاءاللہ. جہاں بیٹی تو جہاں بیٹی دی ہوئی ہے وہ بھی آرمی میں. اس کو دیکھ کے اس کو شوق چڑھا ہوا تھا کہ بھائی وہ آرمی میں تو میں بھی آرمی میں. ظاہر ہے جذبہ ہے نا جی جذبہ ہے بس وہ. اچھا یہ پھر وہ شادی میں شریک نہیں ہو پائے یا ہوئے تھے؟ نہیں شادی کی نہیں ہے جی. شادی پھر نہیں کی. 12 کر دی. 12 دسمبر کی ڈیٹ رکھی تھی. 12 یہ دسمبر 16 کی. اکتوبر کو اچھا پھر اچھا. تو بچپن کیسا تھا عقیل عباس کا؟ بہت اچھا تھا. بہنوں کے ساتھ بہن بھائیوں کے ساتھ بہت اس کا تھا. شرارتی تھے. جی شرارتی تھے بہت زیادہ. بس بچوں کے ساتھ ہر ٹائم گھل مل کے, ہر کسی کے ساتھ, یہ نہیں کہ ایک بہن بھائی, اور اپنے سے بڑوں سے بھی کرتا تھا تو کسی کو محسوس برا نہیں لگتا تھا. نہیں کرتا تھا بھی کسی کو تکلیف ہوتی تھی وہ کہتا نہیں یار کیا بات ہے. اچھا بھی اپنے سے بڑے سے بھی کرتا تھا تو کوئی برا نہیں محسوس کرتے تھے. وہ کہتے کہ اس کی بس ایسے ہی تھا کہ ہر کسی کے ساتھ اس نے گھل مل جانا, اور پھر جو بات ہوتی پھر اس سے شیئر کرتا تھا کہ رمشا یہ ہے, مما کو نہ بتاؤ, ہم دونوں یہ کریں گے. جب حال پسند کر کے آئے تو کہتے اس کو کہتے مجھے ساری ویڈیو بھیجو جو اسٹیٹ کی ہے, تو میں پھر خود اس میں سیٹنگ وغیرہ کروں گا, ان کو رہنے دو. اور مما بابا کو زیادہ ٹینشن نہ دیا کرو, یہ شوگر کے مریض ہیں تو ٹینشن لیں گے تو بھی ان کا کہیں شوگر نہ ہائی ہو جائے. اللہ خیر کرے گا, سب کچھ ہو جائے گا, بس آپ اللہ پہ چھوڑ دیں. دونوں بڑے تھے نا جی, بڑی بیٹی اور بڑا بیٹا. آپس میں ان دونوں کا بہت تھا. اچھا بھائی یاد آتے؟ پڑھائی میرے ساتھ ہی اس کی ہوئی تھی. اچھا دونوں کٹھے اسکول آنا اچھا. ایک ہی اسکول میں پڑھتے تھے؟ جی ایک ہی اسکول میں. کس اسکول میں پڑھتے رہے؟ گورنمنٹ میں, وہ جینکو ماڈل اسکول میں, وہیں پیرا غائب میں. اچھا تو اب بھائی بڑا یاد آتا ہوگا ظاہر ہے, آپ کا تو بچپن کٹھا گزرا. بس ابھی تو سر عید کے دن ہیں, سمجھے کہ ابھی تو سب کو یاد آتی ہے. اپنوں کی ان کے جانے کے بعد پہلی عید ہے نا یہ, پہلی عید ہے جی, اسی وجہ سے بہت یاد آ رہے بالکل. جانے والے ویسے بھی پچھلے سال 18ویں روزے کو آیا تھا, اور اس سے پہلے اس نے مجھے فون کیا, مما میرے کپڑے لے لیں, درزی کو دے دیں. پھر درزی لیتے نہیں ہیں. میں نے ایک کے بجائے اس کو 3 لے کے دیے ہیں. اچھا 2 ایک کاٹن کا لے کے دیا, 2 واشن میں. پھر آیا, پھر اس نے ایک ہیڑی لی ہے اور ایک چپل لی ہے. بہت بس صفائی پسند بہت تھا, اور اپنے آپ کا بہت خیال رکھتا تھا, اپنے آپ کو مینٹین رکھتا تھا. اور میرے لباس میں, جوتا میں, اور ہر ٹائم اس نے کنگھی کرنی. رات کو بھی اس نے سونا تو اس نے کنگھی کرنی. تو کہتا میں ایک دن میں نے اس کو کہا, میں کب سو رہے تو آپ یہ رضائی یا جو لو گے تو اس سے خراب نہیں ہوں گے بات. کہتے نہیں مما میری عادت ہے. ہاں جی بہت. اور چھوٹے بھائی سے پھر اب جب نوکری پہ گیا تو پھر اس کا بہت احساس کرتا تھا
शनावर को तंग ना किया करो, वो जो कहता है उसको पूरा करके दिया करो। अच्छा बस ऐसे हो गया था कि जैसे इसने अभी हमें उसने 3 के 4 तनख्वाहें भेजी थी। अच्छा हाँ जी, तो ऐसे कहता था कि जैसे ये बहुत बड़ा अफसर है या इसके बहुत बड़े ओहदे पे है, अभी अपने आप को बहुत ऐसा समझता था कि मेरी नौकरी लग गई है। पर जो जाहिर है फख्र ये बड़े महसूस फख्र की करते बात थे तो ना। है ना बहुत जी, फख्र आपको भी महसूस बड़ा फख्र करता महसूस था। हुआ होगा जब भर्ती हुई होगी अकील अब्बास बस वो तो सर खुशी थी, एक हाँ। इंसान की खुशी भर्ती तो जब होती। उनकी हुई तो क्या आपके एहसासात थे वो जानेंगे, मगर इस ब्रेक के बाद, एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ईद के दूसरे दिन आपके साथ मौजूद हैं और आप हमारे साथ मौजूद हैं। ईद की इन खुशियों में हम इकट्ठे मौजूद हैं और इकट्ठे जो है सेलिब्रेट कर रहे हैं। आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं उनका ख्याल रखें, अपनी सेहत का ख्याल रखें, आज ज़रा एहतियात से खाएँ। हमारे साथ एक शहीद की फैमिली मौजूद है, सिपाही अकील अब्बास शहीद की फैमिली मौजूद है, उनसे हम बातचीत कर रहे हैं। सिपाही अकील अब्बास ने 2024 में जाम शहादत नोश किया खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में दहशत गर्दों से लड़ते हुए। तो सिपाही अकील अब्बास की फ़ैमिली जो है अकील अब्बास के बगैर पहली ईद गुजार रही है, तो वो कैसा महसूस कर रही है, अकील अब्बास को कैसे याद करते हैं, ये गुफ्तगू उनसे जारी है। वक्फे के दौरान हमें अकील अब्बास के छोटे भाई शनावर अब्बास ने जो है वो ज्वाइन किया है। शनावर, कैसे हाल हैं आपके बेटा? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? 6 अच्छा, भाई याद आते हैं? जी आपसे भाई का प्यार था? जी खिलौने वगैरह लेके देते थे? जी। जब उनकी जॉब हुई तो क्या लेके दिया था आपको? कपड़े और शूज़। कपड़े और शूज़ लेके दिए थे? जी अच्छा, और कोई वादा भी किया था कि भी ये चीज़ें आपको लेके दूंगा? जी आप फरमाइश करते रहते थे? जी। स्कूटी लेके दी थी। स्कूटी? जी अच्छा, लेके देनी थी? जी। अच्छा, ज़बरदस्त। फ़ोन पे बात होती थी जब वो गए थे, पोस्टिंग जब उनकी हुई थी? वो जो है अब बहुत याद आते होंगे। जी। क्या बात करते थे फ़ोन पे? कुछ भी बात कर लेते थे। अच्छा, आप कौन से स्कूल में पढ़ते हो? मिसाली। मिसाली में? ठीक है सर, आप बता रहे थे उनकी शहादत की जब खबर मौसूल हुई। बस यही है जी, खबर मसूल जैसे इतला आई मैंने सबको बताया, फिर हमारे घर तो आना जाना लगा रहा है। फिर आपको इतला किसने दी? ये जब आए ना तो इनका चेहरा उतरा हुआ था, तो अच्छा। गली में शोर हुआ, तो इनकी जो हमारी मेरी छोटी दिरानी है वो बाहर से रोती हुई आई, तो आके ना हमारे वो कज़न आई हुई थी उसके साथ लिपट गई, तो भाई रोई जाए। हम समझे भी इसके अब्बू को कुछ हो गया है, और ये इनके छोटे भाई हैं वो सुई है इसमें ड्राइवर हैं, अल्लाह ना करे उनको कुछ हो गया। अभी उनका तो बिल्कुल हमारा ध्यान ही नहीं था कि इस तरह होगा। तो वो आई रोई, फिर मैं बाहर ऐसे बस मेरे ना ऐसे टांगों में से जान निकल गई, बेचैन सी हो रही थी। तो पता नहीं क्या, बाहर जाऊंगी तो कौन होगा गली में और किसको देखेंगे भी क्या हुआ है। तो वो आई, वो कुछ बताई ना, फिर भी उसे पूछा नहीं। ये उतनी देर में ये ना घर आए, इन्होंने मुझसे पानी मांगा, मैं पानी भरने गई और ये बाहर निकल गए। फिर जब दोबारा ये आए, मैं दरवाजे में खड़ी, मैंने मोटरसाइकिल इनकी पकड़ी, मैंने कहा बताओ तो सही भी क्या हुआ है, हम पे क्या भी इस तरह हुआ है जो इस तरह ये सारे परेशान हैं और कुछ बता नहीं रहे। कहते पागल ना बनो, मुझे अंदर तो जाने दो। मैंने कहा बताओ तो सही। कहते नहीं। जैसे ही अंदर आई, इन्होंने सहन में गाड़ी मोटरसाइकिल खड़ी की, तो ऐसे मुड़े तो इनके भी जो अकील की दादी अम्मा थी वो भी कहे भी बताओ तो सही नासिर क्या हुआ है, क्या हुआ। कहते अम्मी कुछ नहीं हुआ, बस अकील शहीद हो गया। बस फिर हम जैसे इन्होंने कहा तो हमें समझ ही नहीं आई कि क्या ये, हमने कहा नहीं ये झूठ है, ये झूठ है। कहते नहीं मुझे फ़ोन आया, और फिर तो बस सारे हमारे रिश्तेदार गली में मोहल्ले वाले सारे इकट्ठे हो गए। और फिर इस तरह की बात एक दफ़ा आ जाए तो फिर कहाँ झूठ होती है। और फिर इन्होंने कहा भी हमें जहाँ उसको गोली लगी है अभी हमें दिखाएं। फिर उन्होंने कहा भी अभी तो हम नहीं दिखा सकते, भी वहाँ से जब पेशावर लेके आएंगे तो फिर हम दिखाएंगे। फिर उन्होंने वहाँ जहाँ उसको गोली लगी थी, जहाँ गोली ली 2 घंटे लगते हैं पेशावर तक, कचकोल बॉर्डर से पेशावर तक 2 घंटे। तो जब आपको खबर मौसूल हुई तो उसके बाद जस्ते खाकी कितने टाइम बाद आपके पास पहुंचा? वो तो फिर अगले दिन सुबह 11:30 बजे पहुंचा था। रात को वहाँ से 17 को 11:30 बजे 17 अक्टूबर को। पाक फौज ने तो पूरे एजाज के साथ जी बिल्कुल शरीक रहे होंगे। आज देखें पाक फौज ने भी इस मरहले पर भी आपको याद रखा है। बिल्कुल जी, बड़ा जो है वो हमारा अहम इदारा है और ज़ाहिर है हमें इस पे फ़ख्र है।
اب شہید کسی ہونے کی اطلاع جب آتی ہے کہ آپ کا بیٹا آپ کا عزیز شہید ہو گیا تو بڑی عجیب سی کیفیت ہے, مطلب آپ اور دیکھیں صدمے میں ہی ہیں. جب بھی کوئی کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو ہم افسوس کے لیے کرتے ہیں, لیکن جب بھی کسی شہید کی جب وہ شہید ہوتا ہے تو وہاں سے مبارکباد کی خبر آتی ہے, حوصلہ بھی رکھنا ہے, حوصلہ بھی رکھنا ہے, اس صدمے کو بھی فیس کرنا ہے. تو کوئی ہمیں بس سب یہی کہتے ہیں کہ ہماری تو انہوں نے نسلیں بخشوا دی ہیں اور پورے اس کے ساتھ پھر بھی ہمیں فخر ہے کہ ہمارے بیٹے نے ملک اور قوم کی خاطر شہادت کی ہے, اور جو بھی بارڈروں پہ ہیں جہاں بھی ہیں وہ بھی میرے بچے ہیں, بیٹے ہیں, بھائی ہیں, اور اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. بالکل, وہ تو آپ کے لیے نجات کا ذریعہ. مجھے ذرا ہمیں کوئی ہمارے جو آپ کو دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں ان کو ذرا عقیل عباس کے بچپن کے حوالے سے بتائیں کہ بچپن میں وہ کیسا تھا, اس کے اندر کیسا جوش جذبہ تھا, بہادر تھا, کیا شرارتی تھا؟ ذرا تھوڑا سا. شرارتی بھی تھا اور بہادر بھی تھا. اچھا. شرارتی بہت تھا. اچھا جی, بس شرارتی تھا اور چھوٹے بڑے کے ساتھ شرارت کرتا تھا. ایک دن ایسے اسکول جاتے ہوئے صبح مجھے کہتا کہ مما میں نا دوست کے گھر سے کتاب لینے جا رہا ہوں, تو میں ناشتہ اس کے لیے بنانے لگی تو یہ نکلا تو آیا نہیں. میں نے سب کو ان کو اٹھایا, سب کو اٹھایا, میں کہا عقیل کو تو گئے ہوئے کافی ٹائم ہو گیا, اسکول ٹائم بھی ختم ہو گیا ہے. تو یہ بھی اس نے پتہ نہیں کہاں والا عالم یہ کہیں چھپ گیا, تو اسکول ٹائم بھی اس کا گزر گیا, سارا دن بھی گزر گیا, تو یہ نہ ملا. تو سب پریشان, پورا خاندان ہمارا اکٹھا, اعلان کروائے, نہ کوئی ہم نے ہاسپٹل چھوڑا, نہ کوئی ہم نے ایسی کوئی پورا دن. اور یہ تقریباً 4:30-5 کا ٹائم تھا کہ کہیں سے سارے کے, یہاں تک کہ ہم اخباری رپورٹر آئے, ان کو تصویر دی بھی ہمارے اس طرح یہ ہوا ہے, اعلانات کروائے. اچھا. تو وہاں آیا, کہتے میں تو یہاں چھپا ہوا تھا اور میں سب کو دیکھ رہا تھا, اور بس آپ نے مجھے نہیں دیکھا. پر وہ یہ کہ ہم سارا دن ہم پہ ایسے گزرا کہ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کہاں گیا, کسی نے اٹھا لیا ہے, کہاں نہر میں گیا, نہریں انہوں نے ڈھونڈی, بھی پورا خاندان ہمارا اکٹھا ہو گیا. بس یہ تھا کہ شرارتی بہت تھا. اور پھر سب ہنستے تھے اس کو, یہی کہتے اتنی سی عمر میں تو یہ کام کیا ہے. کہتے میں تو ادھر چھپا ہوا تھا, سامنے خالی پلاٹ تھا, میں وہاں کھڑا تھا, سب کو دیکھ رہا تھا, سب کا تماشا دیکھ رہا تھا ابھی یہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. اچھا, جب وہ عید پر آیا کرتے تھے تو کیا فرمائش ہوتی تھی, کھانے میں کیا پسند تھا ان کو؟ بس جو بھی ہوتا تھا وہ شوق سے کھاتے تھے. ہر یہ نہیں کہتے تھے میں یہ چیز نہیں کہتے. ہاں جی, سبزی نہیں کھاتے, دال نہیں کھاتے, ہاں جی, نہیں یہ ہر چیز شوق سے کھاتا تھا. کھانے میں یہ نہیں تھا, کھانے میں جو دے دیتے کہتے ٹھیک ہے. اچھا. ہاں جی, سب پسند کرتے, سب پسند کرتے تھے. چاول زیادہ, گوشت والی آپ خود ہی پسند بناتی ہوں گی زیادہ تر کھانا تو میں. تو جب عید پہ آتے تھے آپ کو بتا کے آئے, جب بھی 2 عیدیں آپ کے ساتھ گزاری انہوں نے, جی, یہ جو تو یا کبھی آپ کو سرپرائز بھی دیا کہ آج تو میں, پھر مجھے کہتا تھا کہ مما میں آ رہا ہوں, اور بہنوں کو اور بھائی کو نہیں بتانا کہ بھئی میں نہیں آ رہا ہوں. مجھے کہتا تھا کہ مما میں آ رہا ہوں, تو کہتا ہے ان کو نہیں بتانا. جب پہلی دفعہ آ رہے تھے تو نہیں تھا, پھر میں نے کہا ان کو, یہ بڑی کو رمشا کو کہا, میں کہا بھی آ رہا ہے, اور اس نے مجھے کہا کہ نہیں بتانا. پھر انہوں نے ساری ڈیکوریشن وغیرہ کی, گھر کو سجایا, پھر وہاں سارے اس کے دوست گئے, سب گئے. پھر ایک میرے بھائی کے ساتھ بہت اٹیچمنٹ ہے اس کے ماموں کے ساتھ, اور ایک کزن تھا, ان کو بتایا ہوا تھا. پھر سبھی اڈے پہ لینے گئے, ملائی لے کے گئے, اور بہت اس کا پھولوں کے ساتھ. بہن بھائیوں سے زیادہ پیار تھا نا, اس وجہ سے ان کو کہتے تھے کہ ان کو نہیں بتانا, میں سرپرائز دوں گا. بالکل. اور بھی شہید عقیل عباس کے بارے میں جانیں گے مگر اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, عید کے دوسرے دن ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں, عید کی خوشیوں میں آپ کے ساتھ شریک ہیں, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور عید کی خوشیوں میں ہم نے اپنے شہداء کو یاد رکھا ہے, جن کی قربانیوں سے ہم اس ملک میں امن و سکون کے ساتھ رہ رہے ہیں. اور شہداء ہمارے لیے بڑا قیمتی سرمایہ ہیں, جو قومیں اپنی شہداء کو یاد رکھتی ہیں وہ آگے بڑھتی ہیں, آگے ترقی کرتی ہیں, ان کو جینے کا حق ہے. ہمارے ساتھ ایک شہید کی فیملی موجود ہے, اور وقفے کے دوران شہید عقیل عباس سپاہی, ان کی پھوپھو ذاکرہ بطول نے ہمیں جوائن کیا ہے. ذاکرہ صاحبہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. عقیل عباس آپ کا بڑا چہیتا تھا, جی, اور بڑا پیار تھا آپ کو اس سے, اور آپ سے بھی بہت بڑا زیادہ لاڈلا تھا, سارے گھر کا لاڈلا تھا. اچھا, تو عید کے موقع پر تو بہت یاد آتا ہوگا آپ کو؟ بہت زیادہ, اس کے لاڈ, اس کی باتیں, بس بہت. آج کا دن ہم پہ ایسے ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ اس کی دوبارہ سے آج ہمارے سامنے اس کی میت پڑی ہے. چلیں آپ حوصلہ رکھیں. خوشیاں, اس کی چھوٹی چھوٹی باتیں, فرمائشیں. کیا فرمائش, آپ سے کیا فرمائش کرتا تھا زیادہ؟
बस फ़ोन करना तो फूफो मेरे कपड़े लेने गए हैं मम्मा वगैरह, मैंने कहा नहीं, तो कहते फूफो जाओ ना पता करके इन्होंने कैसे सूट लिए, और जो भी हो पहले फरमाइश कह देनी कि फूफो मैंने ऐसा चीज़ लेनी है, मैंने ये चीज़ लेनी है। बचपन से आदि थी, ये दोनों ही बहुत ज़्यादा अटैच थे मेरे साथ। अच्छा, तो तंग भी करता था आपको? बहुत ज़्यादा तंग करता अच्छा। था। अक्सर तो ये होता था कि मेरी और उसकी नोक झोंक इस पे होती थी, मुझे पैसे दो, मैंने कहा मेरे पास नहीं है, अच्छा दे दो ना फूफो मैं तुम्हें दे दूंगा। मैंने कहा बर्फ़ पे लिख लूँ मैं, तो कहता है हाँ हाँ बर्फ़ पे लिख लो, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा फिर दे दूंगा। अब वैसे पुप्पो के साथ रिलेशनशिप कैसा इतना मजबूत हुआ, आप पास ही रहती थी उनके? जी जी, मैं इनके साथ घर में ही रहती हूँ, मैं अच्छा, उनके साथ घर में ही रहती थी। अच्छा, तो ज़ाहिर है उनका बचपन सारा इनके साथ गुजरा वालदा होगा। और ये मेरे साथ ही हैं। अच्छा, जी, अच्छा। वालदा भी मेरे साथ हैं, ये भी मेरे साथ ही हैं। अच्छा, जी, वालिद साहब मेरे बहुत हुए हैं। कोई उनकी याद आपके साथ जो आप शेयर करना चाहती हूँ हमारे साथ? उसकी बहुत सी यादें हैं मेरे साथ। कोई एक ऐसी जो आप बताना चाहती हूँ? एक दिन ये लोग गए थे, मेरी भांजी की थी मंगनी थी, तो मैं नहीं जा सकी, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, तो कहता है फूफो मैंने भी नहीं जाना, आपने नहीं जाना ना तो मैंने भी नहीं जाना। मैंने कहा क्यों? मैंने कहा सब गए हैं, सारे दोस्त वगैरह भी तुम्हारे गए हैं, तुम चले जाओ। कहता है नहीं फूफो मैंने नहीं जाना, मैं आपको क्यों छोड़ के जाऊँ ऐसे अकेले, आप अब अकेली हो घर पे, मैं आपके साथ, मैं आपको नहीं छोड़ के जाता। मैंने कहा नहीं बेटा कोई बात नहीं, मैं घर पे हूँ तो खैर है। कहते क्यों आप अकेली बैठी रहोगी, मैं आपके साथ यहाँ बैठूँ। हम दोनों बैठे रहे, खाना पीना एंजॉय करते रहे। जब ये लोग आए तो कहते तुम दोनों ने तो अपनी अच्छी महफिल जमाई हुई थी। मैंने कहा हाँ हम लोगों ने खूब पार्टी की, तुम लोग नहीं हो, हम खूब अपनी पार्टियाँ शार्टियाँ कर रहे हैं। उसकी यार ऐसी छोटी छोटी बातें मेरे साथ, बहुत बातें, बहुत यादें होंगी। शहादत के हवाले से भी आपको कुछ अंदाज़ा हुआ पहले कुछ कि भी ये जो है ऐसा कोई ख्वाब देखा आपने? नहीं कुछ भी नहीं। उसी टाइम तकरीबन था वो 11 साढ़े 11 बजे का टाइम था कि उसने मुझे कॉल किए 1:45 बजे उसने मुझसे कॉल बंद की है। थोड़ी देर फ़ोन बंद करता था, फिर फ़ोन कर लेता था, फिर फ़ोन करता था, फिर फ़ोन। मैंने कहा मैं रोटी बना रही हूँ, सालन बना रही हूँ, तो कहता अच्छा चलो आप बात करती रहो, मैं फ़ोन पे लगाऊँ। मैंने कहा अच्छा चलो। 1:45 बजे तक उसकी मेरी बात हुई है लास्ट। अच्छा, उसी दिन फिर उसने मुझे 2:45 बजे फ़ोन किया, लेकिन मैंने रिसीव नहीं किया। अच्छा। मुझे क्या पता था कि हमारी आखिरी मुलाकात आखिरी से बात है, आखिरी कॉल है। बातें हो रही हैं। बिल्कुल। और नासिर उसी साहब, दिन मैंने आखिर- उससे कहा, फर्स्ट टाइम मैं ना, जी। हमारी थोड़ी अपने रिश्तेदारों में अनबन थी, तो उनकी शादी थी बेटे की, तो मुझे पूछ रहे फूफो वो लोग आए तो नहीं है मनाने के लिए? मैंने कहा नहीं बेटा कोई भी नहीं आया मनाने के लिए। तो कहते हैं फूफो फिर क्या इरादे हैं? मैंने कहा अभी तो बच्चे कोई पता नहीं है क्या इरादे हैं हमारे, तो फिर क्या सोचा है? मैंने कहा बेटा मेरी बात सुनो, मैंने कहा ज़िंदगी मौत का पता नहीं है किसी भी पल का। मैंने कहा अल्लाह ना करे उनको कुछ हो जाए तो हम भागे भागे जाएंगे, अगर हमारे घर में दादों को कुछ हो गया तो तुम लोग भागे भागे, वो लोग सब हमारे घर आएंगे। तो मैंने कहा बेटा देख लो आपके बाबा तो नहीं मान रहे, तो आप देखो क्या कहते हो। कहते बीबी आपकी बात तो ये सही है, कहना ऐसे तो नहीं होगा, आखिर हम लोगों ने जाना तो है ना। उस दिन मेरी और उसकी इसी बात पे गुफ्तगू सारा दिन चलती रही है। अच्छा। तो मुझे कहते आप देख लें बस ना, समझाएं इनको, बाबा को समझाएं। बाबा को मना लो और चले जाओ। हाँ आप चले जाओ। कोई ठीक है। नहीं, जिंदगियों का कोई पता ये बात नहीं हुई है। थी, और कोई ऐसे ना ख्वाब ना कुछ ऐसा ख्याल कुछ भी नहीं था, सही। और वो हंसी मजाक पे बातचीत करता जी। रहा। अब वो नासिर साहब आखिर में आप कोई मैसेज देना चाहेंगे इस हवाले से? बस मेरा क्या मैसेज है जी, मेरा तो बस यही मैसेज है कि मैं सबके लिए दुआ करूँगा कि जितने भी आर्मी के जवान वालिद हैं, भाई हैं, बेटे हैं, अच्छा। मेरा तो यही मैसेज है कि सबको अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती और जो है ना जी अमान में रखे। अमान में रखे। हम तो यही मैसेज देना चाहते हैं। बाकी हमारा बेटा चला गया है, शहादत है, हर किसी को नसीब तो नहीं होती, ये तो किसी किसी को नसीब मुकद्दर होती, वाले मुकद्दर वाले को। ऐसे लोग भी मुझे मिले हैं कि भाई हमने 60 साल नौकरी भी कर ली है, एक तो अभी तक हमने इसलिए नहीं की नौकरी, शहादत के लिए भी दुनिया में बहुत सारे बड़े बड़े मुजाहिदीन हैं जो जी, सारी जिंदगी बिल्कुल। जंगें लड़ते रहे इस सर ख्वाहिश देखें, के साथ। मैंने आपको बताऊं ना कि मेरे अपने मामू माशाल्लाह आर्मी से रिटायर हैं, एक नहीं कितने हैं मेरे रिटायर हुए हैं। ठीक है। इस टाइम माशाल्लाह वो अपनी अपनी जॉब पे और जगह भी कर रहे हैं, ड्यूटियां कर रहे हैं, क्योंकि आर्मी वालों को तो जगह मिल जाती है बहुत ज़्यादा।
تو ماشاءاللہ سارے کہتے ہیں یار ہم یہ شہادت آپ کو نصیب ہوئی ہے۔ شہادت آپ کو نصیب تھی اس بچے کو بس. اور آپ کا جو چھوٹا صاحبزادہ ہے اس کو فوج میں بھیجیں گے؟ جذبہ رکھتے ہیں؟ انشاءاللہ جی کیوں نہیں, ہمارا جذبہ ہوگا ضرور کہ یہ تعلیم کر لے, اگر اس کا دل ہے, یہ ہے دل, انشاءاللہ ضرور جائے گا. نہیں یہ خود بھی کہتا ہے, یہ کہتا ہے کہ مجھے نا بھیا کی طرح بننا ہے, میں نے بھیا کی طرح فوج میں میرا چاچے کا بیٹا چھوٹا تقریباً 6 سال کا بچہ ہے وہ. اچھا. تو وہ ماشاءاللہ ہمارے ایسے ہے کہ فیملی جیسے یہ بیٹا ہے, ٹھیک ہے, بیٹی بھی ہے, بیٹا بھی ہے, ماشاءاللہ وہ بھی کہتا ہے میں عقیل بھائی کی طرح آرمی میں جاؤں گا. ٹھیک ہو گیا. باتیں تو ایسی ہیں کہ ختم نہیں ہوں گے, جتنی بات کی جائے. یہ ایک لمبی زندگی تھی جو انہوں نے آپ کے ساتھ گزاری, اور یہ لمحات ایسے ہیں کہ جس پہ جتنی زیادہ بات کریں گے وہ گھنٹوں ختم ہو جائیں گے اور پتہ نہیں چلے گا. لیکن ہمارے یہاں پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. آپ کا بہت شکریہ, آپ کا بھی بہت شکریہ, اور ان کی پھپھو آپ کا بھی بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو صبر جمیل عطا کرے, اور وہ بالکل جنت میں ہوں گے, اور ہنس کے آپ سب کو دیکھ بھی رہے ہوں گے. اور بالکل ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے دکھوں میں شریک ہونے کے لیے. آج عید کا موقع ہے تو ہم نے آپ کے ساتھ آپ کے دکھ میں شریک ہونے کے لیے آپ لوگوں کو یہاں انوائٹ. جی سب آرمی والوں کو جتنے بھی میرے بھائی, میرے بچے, میرے والدین, والد, جو بھی اس میں ہیں, میں ان سب کو سلام کرتی ہوں کہ جنہوں نے اپنے جوان اپنے فوج کے لیے دیے ہوئے. اور ان سب, ہاں, ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ الحمدللہ ہمارا بچہ اور اس نے اپنی جان دی ہے یا شہید ہوئے. ہم خوش نصیب ہیں. ہم اس پہ نہیں کہتے کہ وہ شہید ہو گیا, وہ چلا گیا, نہیں, بہت فخر کی بات ہے. میں ان سب ماؤں کو سلام کرتی ہوں, سب بہنوں کو سلام کرتی ہوں. یہی جوش و جذبہ ہوتا ہے جب بھی کوئی اپنے نوجوان بیٹے کو فوج میں بھیجتا ہے, تو یہی جذبہ ہوتا ہے جو ان کو وہاں تک لے کے جاتا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ شاہجہ بی بی کچھ جی کہنا چاہ رہی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی یہی ہے کہ اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. جو بھی بیٹے ہیں, بھائی ہیں, بارڈر پہ ہیں, جیسے ہمارا بیٹا تو اس کا اپنا نصیب ہے, اس نے یہ شہادت کی موت اس کو یہ ملنی تھی. اور میں بھی سب ماؤں کو, سب بہنوں کو, سب بیٹیوں کو یہی پیغام دیتی ہوں کہ اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور میں بھی یہی کہتی ہوں کہ اللہ ہمارے بیٹے کے درجات بلند کرے, اور اس کو یہ شہادت کی موت ملنی تھی, اور ہمیں بھی بہت فخر ہے اس بات پہ کہ ہمارے بیٹے کو یہ مقام ملا ہے. اور بس یہ ہے کہ ہم ابھی سب ماؤں کو سلام کرتی ہوں. شکریہ آپ کا بھی. کچھ کہنا ہے یا میرا خیال ہے جی بہت شکریہ آپ تینوں مہمانوں کا. اور اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا بھی وقت ختم ہوتا ہے, تو آپ عرصے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا, عید آپ کے ساتھ منائیں گے, عید کی خوشیوں میں آپ کے ساتھ شریک ہوں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.